मोहम्मद इंजीनियर अली मिर्ज़ा कौन है ये? तो मैंने जब इनके बारे में रिसर्च करा तो मैंने ये देखा कि ये एक रिसर्च स्कॉलर हैं, एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम करते हैं और ये ऑनलाइन लेक्चर्स डिलीवर करते हैं और इनके लेक्चर्स बेस्ड होते हैं कुरान एंड सुन्नत। सुन्नत बेसिकली होता है वो प्रैक्टिसेस, वो ट्रेडिशंस यानी वो कल्चर्स जो प्रॉफिट मोहम्मद फॉलो करवाते थे, यानी प्रॉफिट मोहम्मद से रिलेटेड क्या ट्रेडिशनल कल्चर्स है, ट्रेडिशनल यानी प्राचीन कल्चर्स, उनकी प्रैक्टिसेस, उसके बिहाफ पे प्लस कुरान में जो बातें लिखी हैं उसके बेसिस पे ये ऑनलाइन लेक्चर्स डिलीवर करते हैं। इनकी अपनी कुछ रिसर्च बेस्ड एविडेंस फैक्ट्स ये देते हैं। तो एक बहुत इनका फेमस वीडियो है इंसान की औकात। हाउएवर वीडियो से काफ़ी कुछ क्लियर है मगर अंदर शायद इन्होंने इस चीज़ को काफ़ी और डिटेल में डिस्कस करा होगा। मे बी उनका वीडियो देखने से पहले मैं ये शायद मानती हूँ कि शायद वो डिस्कस करना चाहते होंगे कि नो व्हाट इज़ द वैल्यू ऑफ पीपल, यानी हम सबकी एक्चुअली औकात क्या है भगवान के सामने या अल्लाह के सामने, हम क्या चीज़ हैं। मेरे हिसाब से ये है। बाकी आइए वीडियो देखते हैं फिर पता करते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सुना है मैंने इनके बारे में एंड आई रियली वांट टू नो कि जो एक रिलीजियस प्रैक्टिस, जैसे हमने पहले भी सुना है तारिक जमील साहब हैं, तो वो एक प्रीचर हैं और ये एविडेंस बेस्ड रिसर्च बता रहे हैं कुरान एंड सुन्नत के बेसिस पे। तो दोनों में क्या डिफरेंस हो रहा है वो मैं ज़रूर यहाँ पे देखना चाहूँगी। तो पहले आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर हम बात करेंगे कि दोनों की आइडियोलॉजी में क्या डिफरेंसेस हैं, क्या सिमिलैरिटीज़ हैं। तो आइए शुरू करें। अलम नखलुकुम मिन माइन महीन, क्या हमने तुम्हें एक हकीर पानी से पैदा नहीं किया, एक मनी के कतरे से। और वो इतना हकीर है कि आम गुफ्तगू में उसका जिक्र करना भी इंसान पसंद नहीं करता, इतनी हकारत से उसे समझा जाता है। जिस्म से निकल जाए तो गुस्ल फर्ज हो जाता है, कपड़े धोने जरूरी हो जाते हैं, उससे जान छुड़ाना जरूरी हो जाता है। इसी के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान की औकात रख दी है कि इंसान कभी अपनी पैदाइश के ऊपर गौर करे तो कभी उसके अंदर अकड़ नहीं आ सकती। और देख लें कोई दुनिया का बड़े से बड़ा इंसान, उसकी पैदाइश हुई उसी तरीके से। एक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की एक्सेप्शन मिलती है ना, अदरवाइज बड़े से बड़ा कोई पैगंबर हो, बड़े से बड़ा कोई फिलासफर हो, बड़े से बड़ा कोई जो है वो साइंटिस्ट हो, वो पैदा उसी तरीके से हुआ है, एक हकीर बेकदर पानी से। तो अल्लाह फरमाता है क्या तुम्हें हमने उस हकीर पानी से पैदा नहीं किया। फजअलनाहु फी क़रारिन मकीन, फिर हमने उसे रख दिया एक महफूज जगह, रहम मादर में, माँ के पेट के अंदर बड़ी मजबूत जगह, 3 यानी परतों के अंदर अल्लाह ताला ने उसे महफूज किया। एक जिनीन की फॉर्म में, एक एम्ब्रियो की फॉर्म में, फिर उसके अंदर अल्लाह ताला ने जिस तरीके से नक्शो नगारी फरमाई है वो तो ना माँ को पता होता है ना बाप को पता होता है। माँ बाप वैसे इज्जत अवेल करते रहे, वो तो बेचारे जरिए हैं, सिर्फ करने वाला तो अल्लाह है। ना बाप को पता होता है कि क्या हुआ, ना माँ को पता होता है कि क्या हुआ। इला क़दर मालूम, एक मुअय्यन मुद्दत तक के लिए। फ़क़द्दरना, तो हमने एक अंदाज़ा ठहराया। फ़निअमल क़ादिरून, तो कितने ही बेहतर हम अंदाज़ा ठहराने वाले हैं। वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, लेकिन याद रखना ये जो हमने पैदा किया और दुनिया में भेज दिया, ये इसी तरीके से तुम्हें छोड़ नहीं दिया। सीरियस क्रिएशन हो तुम अल्लाह की, उसने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया है। और इसमें ही क़यामत मुज़मिर ऐसी जुमले में कि वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन। अब जो फिर रब को रिस्पॉन्स नहीं करेगा उसके लिए तबाह बर्बादी है फिर क़यामत वाले दिन। तो ये अल्लाह ताला ने एक इंसान को उसकी औकात याद करवाई है कि तेरी कोई हैसियत नहीं थी। अल्लाह ताला ने तुझे एक बेकदर पानी से पैदा किया, 2 दफा तुझे शर्मगाह से गुजारा, उसके बाद पूरी जिंदगी इंसान पखाने और बदबू का बोझ उठाए फिरता है। जब तक बाहर ना निकाल ले उसे सुकून नहीं आता, और बाहर वो सबके सामने निकाल भी नहीं सकता, पर्दे में जाना पड़ता है, और मरने के बाद गल सड़ के हड्डियां बन जाएगी। ये उसकी पूरी औकात है।
کئی ایک بزرگوں کے بارے میں یہ واقعہ آتا ہے، ایون عمر بن عبدالعزیز کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ ایک دفعہ اکڑ کے چل رہے تھے خلیفہ بننے سے پہلے، بڑی شانہ زندگی تھی ان کی. تو طاؤس تابعی تھے رحمہ اللہ تعالی، جو ابن عباس کے شاگرد ہیں. تو انہوں نے عمر بن عبدالعزیز کو جب اکڑ کے چلتے ہوئے دیکھا نا، یہ امام غزالی نے بھی مکاشفۃ القلوب کے اندر نقل کیا ہے، تو انہوں نے عمر بن عبدالعزیز کو مخاطب کر کے کہا کہ ایسے شخص کو زمین پہ اکڑنے کی کوئی اختیار حاصل نہیں ہونا چاہیے، اس کی کوئی حیثیت نہیں کہ زمین میں اکڑ کے چلے، کہ جو ایک منی کے ناپاک قطرے سے پیدا ہوا ہے اور 2 دفعہ شرمگاہ سے گزارا گیا ہے اور اپنے پیٹ میں پخانے کا بوجھ اٹھائے پھرتا ہے، اور مرنے کے بعد گل سڑ کے ایک مردہ ہوگا. وہ دیکھ لینا فوراً بو پڑنا شروع ہو جاتی ہے تھوڑی سی لاش کو ڈیلے کرتے. عمر بن عبدالعزیز نے جب یہ بات سنی تو فوراً عاجزی کے ساتھ چلنا شروع ہو گئے، اور ساتھ فرماتے جاتے تھے کہ طاؤس نے مجھے جو نصیحت کی ہے نا، میرے ایک ایک جوڑ کے اوپر اس نے ایسی ضرب لگائی ہے کہ میں نے اس ضرب کو محسوس کیا. لیکن یہ وہی ضرب محسوس کرتا ہے جس کے اندر وہ ایکسیپٹیبلٹی کا مادہ موجود ہو، ورنہ کوئی ڈھیٹ ہو نا، اس کے اوپر سے پورا قرآن بھی گزار دیں اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. نصیحت والے کے لیے ایک جملہ بھی کافی ہوتا ہے. اسی طرح کا واقعہ حجاج ابن یوسف کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ بھی بڑا اکڑ کے چل رہا تھا، اور طاؤس تابعی گزر رہے تھے تو پیچھے سے کسی نے اناؤنسمنٹ کی کہ ابھی راستہ چھوڑ دو، گورنر حجاز آ رہے ہیں. تو طاؤس تو پھر تابعی تھے، ابن عباس کے شاگرد، ان کا تو تزکیہ ہوا تھا، وہ ان بادشاہوں کو کیا سمجھتے تھے؟ حالانکہ سینکڑوں صحابہ کا قاتل ہے حجاج ابن یوسف، اتنا ظالم شخص تھا. امام ترمذی نے جامع ترمذی میں اس کے بارے میں لکھا ہے کہ 1,20,000 لوگ ہیں جس کو اس نے اپنے سامنے قتل کروایا باندھ کے، بے گناہ. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ پھر ان چیزوں کو خاطر میں نہیں لاتے. تو حضرت طاؤس نہیں ہٹے تو حجاج حیران ہوا کہ یہ کون سا بندہ ہے. ان کے پاس آگے کھڑا ہوا اور کہا کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو؟ ان کا میں بڑی اچھی طریقے سے جانتا ہوں، تم ایک ناپاک قطرے کی پیدائش ہو. ایک دفعہ اپنے باپ کی شرمگاہ سے نکلے، دوسری دفعہ اپنی ماں کی شرمگاہ سے نکلے، اور تمہارے پیٹ میں اس وقت پخانے اور بدبو کو تم اٹھائے پھرتے ہو سب کے سامنے، سب کو پتہ ہے. یہ وہ حقائق ہیں جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور مرنے کے بعد تم گل سڑ کے ایک مردے کی فارم میں پڑے ہوگے. میں بڑے اچھے طریقے سے تمہیں جانتا ہوں. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کہے گا کہ تم جو آل امیہ کے جو اتنے بڑے گورنر ہو. انہوں نے کہا میں بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. تو جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو سن کے وہ بادشاہ جو ہے ششدر رہ گیا تھا نا، اسے کوئی بات ہی نہیں آئی تھی، حجاج ابن یوسف کی بھی زبان بند ہو گئی کہ اس طریقے سے بھی مجھے کوئی جواب دے سکتا ہے، اور وہ خاموش ہو کے وہاں سے چلا گیا. سر ان لوگوں کی تربیت قرآن سے ہوئی ہوئی تھی. یہ جو جملے بولا کرتے تھے نا، وہ قرآن سے ہی بولا کرتے تھے نا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. ہمیں واقعات یاد رہتے ہیں لیکن قرآن تو ہم نے پڑھنا نہیں ہوتا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. تو دوستوں مجھے ایسا لگا کہ انہوں نے بھی ایگزیکٹلی وہی چیز ایکسپلین کرنے کی کوشش کی. ہاؤ ایور ان کا تھوڑا سا ڈفرینٹ مجھے یہ لگا، کیونکہ جیسے یہ اپنی جب بات رکھ رہے تھے تو جیسے انہوں نے بولا کہ یہ ایک ریسرچ اکیڈمی میں گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہیں، تو ریسرچ بیسڈ فیکٹس ہیں نا، باتیں پٹ اپ کر رہے ہیں. تو بیسیکلی جیسے انہوں نے جو ایک برتھ ہے، ہیومن کے برتھ کا پروسیس، جیسے ایمبریو شبد ہو گیا یا جو فرٹیلائزیشن کا پروسیس ہے، سو بیسیکلی انہوں نے سائنس کو اور اپنے ریلیجن کو مکس کر کے فیکٹ بیسڈ اس بات کو پروو کرنے کی کوشش کری ہے سائنٹیفکلی. دس از دا اونلی ڈفرینس. ایکسپلین وہ وہی کر رہے ہیں مگر سائنس کی ہیلپ سے. تو یہ بھی آئی تھنک
ٹھیک ہے آپ کو فیکٹ بیس سمجھانے کے لیے تو کہیں نہ کہیں چیزیں ملتی ہیں، بٹ یس ڈائریکشن سیم ہے. سو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، اور اپنے سجیشنز ضرور اسی طرح دیتے رہیے. چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند، گڈ نائٹ، شب بخیر، اور اپنا دھیان رکھیے گا.